वो काली बिल्ली अचानक उसके रास्ते में आ गई। रात के वक्त उसकी आंखें मोतियों की तरह चमक रही थी। नादिर को न जाने क्या सूझी कि उसने फौरन एक पत्थर उठाकर उसे दे मारा। बिल्ली गुर्राते हुए करीबी कब्रिस्तान के रास्ते पर दौड़ती चली गई। दरअसल वो अपने दोस्त की सालगिरह से रात के वक्त वापस आ रहा था, जिसका घर उसके घर से ज़्यादा दूर नहीं था, लिहाजा वो पैदल ही आ रहा था। बाद में उसे अपनी माँ की नसीहत याद आई कि किसी जानवर को बिला वजह पत्थर या कोई और चीज़ नहीं मारनी चाहिए, तो उसे फ़ौरन अफसोस हुआ। अगले दिन उसकी नानी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई, लिहाजा उसकी अम्मी और अब्बू उनकी इयादत के लिए चले गए। इम्तिहान की तैयारी के लिए वो घर में अकेला था। अचानक बारिश शुरू हो गई। बादल सुबह से ही थे। शाम से शुरू होने वाली इस बारिश ने अब तूफ़ान की सूरत अख्तियार कर ली थी। उसके अब्बू का फ़ोन आया कि अब वो सुबह ही आएंगे। अब वो घर में अकेला था। उसी दौरान अचानक बिजली चली गई। फिर उसने मोमबत्ती ढूंढकर जलाई। अभी थोड़ी ही देर गुजरी होगी कि अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। उसने जाकर दरवाज़ा खोला तो सामने एक अजनबी बूढ़ी औरत को देखकर ठठक गया। कौन हैं आप और ऐसी तूफ़ानी बारिश में कहाँ से आ रही हैं? वो एक पुरअसरार हंसी हंसते हुए बोली, दरअसल मेरी याददाश्त कमज़ोर है, मैं अपने घर का रास्ता भूल गई हूँ। ऐसी तूफ़ानी बारिश में मुझे पनाह चाहिए। सुबह होते ही मैं यहाँ से चली जाऊँगी। ठीक है, अंदर आ जाएं। वो कुछ सोचते हुए बोला। अचानक बिजली चमकी। उसी दौरान उसकी आंखों में एक अजीब सी रोशनी पैदा हुई, जिसे वो होंकों की तरह देखने लगा। क्या देख रहे हो? वो उसे घूरते हुए बोली। कुछ नहीं, मुझे ऐसा लगा जैसे आपकी आंखें चमकी हों। वो कुदरे घबराते हुए बोला, आसमानी बिजली जो चमकी थी ना, वो ही चमक आंखों में पड़ी होगी। बुढ़िया मुस्कुराते हुए बोली और फिर वो लाठी के सहारे आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ने लगी। आप यहाँ आराम कर लें, उसने एक कमरे की तरफ इशारा करते हुए कहा। अच्छी बात है, ये कहकर बूढ़ी ने गर्दन घुमाकर उसकी तरफ मुस्कुराते हुए देखा। उसकी मुस्कुराहट में भी एक पुरअसरारियत सी छुपी हुई थी। वो कमरे में जा चुकी थी। वो बुढ़िया को कमरे में छोड़कर बाहर निकला ही था कि अचानक उसके सर पर बारिश का पानी गिरने लगा। उसने पानी साफ करने के लिए हाथ फेरा तो वो उछल कर रह गया। वो पानी नहीं, खून था। वो फ़ौरन अपना हाथ साफ करने के लिए गुस्ल खाने की तरफ दौड़ा। नल खुलते ही उसकी आंखें जैसी फट पड़ी। नल में से भी खून की धार निकल रही थी। ये आखिर खून कहाँ से आ रहा है? वो मुंह में बड़बड़ा रहा था। अचानक उसके सामने वही बूढ़ी औरत आ गई और उसे एक कपड़ा देते हुए बोली, लो, इससे खून साफ कर लो जो तुम्हारे हाथों पर लगा है। मगर आप तो अंदर थी, आपको कैसे मालूम कि मेरे हाथों में खून लगा हुआ है? उसके लहजे में हैरानगी थी। प्यास लगी थी, पानी पीने के लिए आई तो तुम्हारे हाथ में खून लगा हुआ देखकर कपड़ा ले आई। ये कहकर वो वापस कमरे की तरफ चली गई। वो कपड़े से खून साफ करने लगा। उसी दौरान बादल ज़ोर से गरजे और बिजली चमकी। इसने फ़ौरन आसमान की तरफ देखा तो हैरत ज़दा रह गया। उसे एक खूननाक चेहरा नज़र आया। उसने फ़ौरन अपना सर झटका जैसे उसे वहम हुआ हो। वो अपने कमरे की तरफ जाने के लिए मुड़ा तो अचानक उसे किसी बिल्ली की आवाज़ सुनाई दी। उसने गौर से देखा तो दीवार की मुंडेर पर एक काली बिल्ली बैठी हुई थी। अभी वो उसे गौर से देख ही रहा था कि अचानक उसके कंधे पर किसी ने हाथ रखा। उसने फ़ौरन पीछे मुड़कर देखा तो वो बूढ़ी औरत खड़ी थी। क्या बात है, अभी तक यहीं खड़ी हो? कुछ नहीं, एक काली बिल्ली दीवार पर बैठी है, उसे देख रहा था। कहाँ है? मुझे तो कोई बिल्ली दिखाई नहीं दे रही। अब नादिर ने जो देखा तो वाकई बिल्ली वहाँ मौजूद नहीं थी। मेरे ख्याल में तुम्हें अब सो जाना चाहिए, रात काफ़ी हो गई है। जी, आप ठीक कह रही हैं। ये कहकर वो सोचों में गुम अपने कमरे की तरफ चल पड़ा। अपने बिस्तर पर लेटा वो सोने की कोशिश कर रहा था, मगर नींद उसकी आंखों से काफ़ी दूर थी।
ڈراؤنا چہرہ، خون اور کالی بلی والے واقعات اس کی نگاہوں کے سامنے بار بار آ رہے تھے۔ اس نے مضبوطی سے آنکھیں بند کیں اور سونے کی کوشش کرنے لگا۔ ابھی کچھ ہی دیر گزری ہوگی کہ اچانک اسے ایسی آواز سنائی دی جیسے کوئی اوپر سے کودا ہو۔ اس نے فوراً بستر سے چھلانگ لگائی اور باہر کی طرف دوڑا۔ اس نے دیکھا کہ صحن میں وہی کالی بلی کھڑی ہے، اس کی آنکھوں سے جیسے شعلے نکل رہے ہوں۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس بلی کا قد بڑھنے لگا۔ یہ دیکھ کر اس کی آنکھیں حیرت سے پھٹ پڑیں۔ وہ بلی آواز نکالتے ہوئے آہستہ آہستہ اس کی طرف بڑھنے لگی اور پھر اچانک اس پر چھلانگ لگا دی اور پھر اپنے نیچے اس کے گلے پر مضبوطی سے گاڑ دیے۔ وہ زور سے چیخا۔ اچانک اس کی آنکھ کھل گئی اور خدایا وہ خواب تھا، اس نے خود سے کہا۔ اچانک اسے اپنے گلے پر کچھ چبھن سی محسوس ہوئی۔ اس نے فوراً اپنے گلے پہ ہاتھ لگایا اور پھر وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ اس کے ہاتھ میں خون لگا ہوا تھا۔ وہ بت بنا سوچ رہا تھا کہ وہ بوڑھی عورت اس کے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے بولی، کیا ہوا؟ کیوں شور مچا رہے ہو؟ میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ جب سے آپ یہاں آئی ہیں کچھ غلط ہونے لگا ہے۔ کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد وہ چیخا، سچ سچ بتاؤ، کون ہو تم؟ یہ سن کر بڑھیا کے چہرے کے تاثرات بدل گئے۔ لبوں پر پراسرار سی مسکراہٹ ابھری۔ پھر اچانک اس کا رنگ تبدیل ہونے لگا۔ رنگ بالکل سیاہ ہو گیا۔ اس کی آنکھوں سے جیسے شعلے سے نکلنے لگے ہوں۔ اچانک اس کی شکل کالی بلی میں تبدیل ہو گئی۔ وہ دھیرے سے بولا، ہاں سچ سمجھے، میں کوئی اور ہی ہوں۔ اس نے ایک زوردار قہقہ لگایا۔ مجھ سے کیا چاہتی ہو؟ میرے پیچھے کیوں پڑی ہو؟ وہ ڈرتے ہوئے بولا، جس کالی بلی کو تم نے پتھر مارا تھا وہ میں تھی۔ وہ بلیوں کی طرح میاؤں کرتے ہوئے بولی، تم نے مجھے خواہ مخواہ پتھر مارا تھا، میں اسی کی سزا دینے یہاں آئی ہوں۔ وہ اس کے نزدیک آتے ہوئے بولی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ اچانک اس نے چڑیل کو دھکا دیا اور کمرے سے باہر کی طرف بھاگا۔ وہ فوراً اس کے پیچھے آئی۔ طوفانی بارش اب بھی جاری تھی۔ اچانک اسے وہ لاٹھی نظر آئی جو بوڑھی عورت اپنے ساتھ لائی تھی۔ وہ اس نے چبھٹ کر اٹھا لی۔ یہ دیکھ کر چڑیل جہاں تھی وہیں رک گئی۔ یہ لاٹھی مجھے دے دو، وہ گڑگڑاتے ہوئے بولی۔ پھر اسے ایک کپڑا نظر آیا جو بوڑھی عورت نے اسے ہاتھ سے خون صاف کرنے کے لیے دیا تھا۔ اس نے فوراً کپڑا اٹھا کر لاٹھی میں باندھا اور باورچی خانے میں آ گیا اور اس کپڑے کو آگ لگا دی۔ اب اس کے ہاتھ میں جلتی ہوئی لاٹھی تھی۔ یہ دیکھ کر چڑیل پیچھے ہٹنے لگی، جبکہ نادر اس کے نزدیک آتا گیا اور جلتی ہوئی لاٹھی اس کے جسم کے ساتھ لگا دی۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس کی جسم میں آگ لگ گئی۔ وہ زور سے چیخی، مگر اب اس کی چیخ طوفانی بارش میں کہیں دب کر رہ گئی۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ راکھ کا ڈھیر بن گئی۔ چڑیل کے خاتمے پر اس نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ طوفانی بارش تھم چکی تھی۔ برسات کی یہ رات اس کی زندگی بھر نہ بھولنے والی رات تھی۔